पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा कानून पास होने जा रहा है जिसकी बिना पर मर्द मर्द के साथ और औरत औरत के साथ निकाह कर सकेंगे। आजकल चूँकि यही बात चल रही है कि ये कानून क्या है और जब ये नाफिज होगा तो फिर क्या होगा, तो हमने भी ये मुनासिब समझा कि हम अपने नाज़रीन की बारगाह में इसकी वजाहत पेश कर दें कि ये क्या है, इसका शरअन क्या हुक्म है और इसके क्या क्या नुकसानात हैं। तो आज हम सुनेंगे कि ये ट्रांसजेंडर, ये जो एक्ट है, ट्रांसजेंडर कानून है, ये है क्या और इसके जो है वो इसका शरई हुक्म क्या है और इसकी जो है वो इसके शरई और तिब्बी तौर पर क्या क्या नुकसानात होंगे। ये जो लफ्ज़ है ना ट्रांसजेंडर, ये दो अल्फाज से मिलकर बना है, एक है ट्रांस और एक है जेंडर। ट्रांस का मतलब होता है तब्दीली, मुंतकिली, और जेंडर का मतलब होता है जिन्स। ट्रांस और जेंडर दो लफ्ज़ मिलकर एक लफ्ज़ बना है ट्रांसजेंडर, जिसका मतलब ये है कि एक जिन्स की दूसरी जिन्स के अंदर तब्दीली, मतलब ये कि एक जिन्स को तब्दील करके दूसरी के अंदर जो है वो मुंतकिल कर देना। तो अब आते हैं ट्रांसजेंडर एक्ट क्या है। ट्रांसजेंडर एक्ट वो कानून है जिसके तहत कोई भी बंदा अपनी जिन्स तब्दील करवा के दूसरी जिन्स इख्तियार कर सकता है। यानी मतलब ये है कि मर्द एक जिन्स है, औरत एक जिन्स है, तो उसको जो है वो मर्द को इख्तियार होगा कि वो औरत की जिन्स इख्तियार कर ले और औरत को इख्तियार होगा कि वो मर्द की जिन्स इख्तियार कर ले। और इसका कोई बहुत लंबा प्रोसेस नहीं होगा, बहुत आसान प्रोसेस होगा इसका। बस वो नादरा जो एक हमारा कौमी इदारा है उसके पास जाएगा और जाके वो कहेगा जी, मर्द अगर जाता है तो कहेगा मैं औरत वाली फीलिंग महसूस करता हूँ, तो उसको वहाँ पे औरत लिख दिया जाएगा, रजिस्टर कर दिया जाएगा। और अगर इसी तरह औरत जाके कहेगी भाई मैं मर्द वाली फीलिंग महसूस करती हूँ, और वो जो है वो नादरा उसको जो है वो मर्द रजिस्टर कर देगा। ये बहुत ही आसान होगा, मतलब ये कि इसके लिए कोई मेडिकेशन नहीं है, कोई मेडिकल रिपोर्ट की ज़रूरत नहीं है, कोई मेडिकल बोर्ड नहीं है जो चेक करेगा। बस कोई भी बंदा जाएगा नादरा को, फिर में जाके वो कहेगा जी मैं मर्द है तो कहेगा जी मैं औरत वाली फीलिंग महसूस करता हूँ, औरत है तो कहेगी मैं मर्द वाली फीलिंग महसूस करती हूँ। तो बगैर किसी मेडिकल रिपोर्ट के उसको जो है मर्द को औरत और औरत को मर्द जो है वो वहाँ पर रजिस्टर कर दिया जाएगा। उसके बाद जो मर्द है अगर उसने अपने आप को औरत रजिस्टर करवा लिया तो उस वक्त के बाद से वो औरत शुमार होगा। और इसी तरह अगर जो है वो औरत है उसने आपको मर्द रजिस्टर करवा लिया तो उसके बाद वो जो है वो मर्द शुमार होगी। इस तरह औरत के साथ शादी कर सकेगी, मर्द के साथ शादी कर सकेगी। उम्मीद आप समझ गए होंगे। मतलब ये कि एक औरत है, उसने अपने आप को मर्द रजिस्टर करवा लिया है, तो अब वो है तो हकीकत में औरत, लेकिन कानून के मुताबिक वो मर्द है। अब ये जो औरत है, जो शरअन तो औरत है, लेकिन कानून के मुताबिक इसने आपको मर्द रजिस्टर करवा लिए, ये किसी दूसरी औरत से मर्द बन के शादी करेगी, हालांकि ये है औरत। इसी तरह मर्द अगर अपने आप को औरत रजिस्टर करवा लेता है तो वो है मर्द, लेकिन अपने आप को औरत बना के वो किसी मर्द से शादी कर सकेगा। अब आप इसकी हकीकत को समझ गए होंगे कि ये कितना गलीज किस्म का कानून है। अब जब ये होगा, अब इसके बाद जो है वो मर्द है और वो औरत अपने आप को रजिस्टर करवा लेता है, तो अब वो कानून उसको औरत समझेगा। अब उसके सारे हुकूक औरत वाले होंगे। अब वो मर्द है, किसी दूसरे मर्द से शादी कर सकेगा, उसकी वो जो है वो बीवी बन जाएगा, ठीक है। और अब जितने भी मामलात हैं, हालांकि शरअ ने इसको और शरीयत ने इसको मर्द बनाया हुआ है, लेकिन कानून के मुताबिक ये औरत होगा। इसी तरह जो औरत अपने आप को मर्द रजिस्टर करवा लेगी, वो उसके बाद से मुल्की कानून के अंदर, पाकिस्तान के कानून के अंदर वो औरत जो है वो मर्द शुमार होगी, उसके सारे हुकूक मर्द वाले होंगे। अब आप जो है वो समझ सकते हैं कि ये कितना गलीज और गंदा किस्म का कानून है। इस्लाम कभी भी इस कानून को की हौसला अफजाई नहीं करता, बल्कि हौसला शिकनी करता है और ऐसे मामलात से सख्ती के साथ मना फरमाता है। जो ऐसा काम कर रहे हैं उनको सोचना चाहिए कि वो जो है वो ये क्या कर रहे हैं। अल्लाह ताला फरमाता है ला तक़रबुज़ ज़िना, अल्लाह फरमाता है ज़िना के पास न जाना, इन्नहु काना फ़ाहिशा, बेशक वो जो ज़िना है ये बेहयाई है, वसा सबीला, और बहुत बुरा रास्ता है। और एक और जगह अल्लाह इरशाद फरमाता है इन्नल लज़ीना युहिब्बूना अन तशिअल फ़ाहिशतु फ़िल लज़ीना आमनू लहुम अज़ाबुन अलीमुन फ़िद दुनिया वल आखिरा। अल्लाह फरमाता है वो लोग जो ये चाहते हैं कि मुसलमानों के दरमियान बेहयाई फैल जाए, अल्लाह फरमाता है उनके लिए दुनिया और आखिरत में दर्दनाक अज़ाब है।
تو یہ لوگ جو قانون پاس کر رہے ہیں، جو قانون بنا رہے ہیں، جو اس کی تائید کر رہے ہیں، وہ سوچ لیں کہ وہ کس چیز کی تائید کر رہے ہیں۔ اسلام کبھی بھی اس قانون کی جو ہے وہ حوصلہ افزائی نہیں کرتا۔ یہ قانون جہاں جہاں پاس ہوا ہے نا، لوگ اس قانون سے بیزار ہیں۔ ایسی ایسی بیماری جنم لے رہی ہیں جن کا علاج ہی نہیں ہے۔ ہمارے پڑوسی ملک بھارت کے اندر یہ قانون پاس ہوا ہے، لیکن یہ یاد رکھیے گا وہاں پر اس کا ایک پروسیس ہے، وہاں پر اس کے لیے ایک میڈیکل ٹیم تشکیل دی گئی ہے جو یہ دیکھے گی۔ اگر کوئی عورت آ کے کہے گی میں مرد والی فیلنگ جو ہے وہ محسوس کرتی ہوں، تو وہ اس کو چیک کرے گی، وہ جو ہے وہ باقاعدہ اس کو چیک کرے گی، اس کو میڈیکل کے ذریعے چیک کرے گی کہ واقعی اس کو فیلنگ ہے یا نہیں ہے۔ اس کے بعد پھر اس کو ڈکلیئر کیا جائے گا۔ اور اسی طرح کوئی مرد بھی جاتا ہے تو اس کو بھی چیک کیا جائے گا۔ تو یہ ہم اس کی تائید نہیں کرتے، لیکن وہاں پر یہ نظام ہے، لیکن یہاں پر تو کسی چیز کی بھی حاجت نہیں ہے۔ بس جو ہے وہ اگر کوئی بندہ جاتا ہے اور وہ اپنے آپ کو مرد رجسٹر کروا سکتا ہے، عورت رجسٹر کروا سکتا ہے، تو یہ جو ہے وہ قانون کسی طرح سے بھی درست نہیں ہے۔ ہم اس کی حوصلہ شکنی کرتے ہیں، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، اس کی جتنی مذمت کی جائے اتنی کم ہے۔ اب شرعاً تو اب سمجھ گئے ہوں گے کہ یہ قانون تو بالکل جائز نہیں ہے، کیونکہ ایک مرد وہ عورت بن کے اور عورت مرد بن کے کیا کریں گے اور کس طرح شریعت کی جو ہے وہ حدود کو پامال کریں گے۔ تو ایسا قانون بنوانے والے، اس کی تائید کرنے والے، اس کی معاونت کرنے والے سارے کے سارے برابر کے اس گناہ کے اندر شریک ہیں۔ اور اس قانون کو پاس کرنا زنا کو عام کرنا ہے، اس قانون کو پاس کرنا مرد کے ساتھ نکاح جائز قرار دینا ہے، اس قانون کا پاس کرنا عورت کے ساتھ نکاح کو جائز قرار دینا ہے، اس قانون کا پاس کرنا یہ مرد کے ساتھ بدفعلی کو جائز قرار دینا ہے، ہم جنس پرستی کو جائز قرار دینا ہے۔ اس کے شرعاً کیا نقصان ہوں گے؟ اس کے بہت سے نقصانات ہیں۔ سب سے پہلا نقصان تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تخلیق کو تبدیل کر دینا ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی تخلیق کو تبدیل کرنا بالکل بھی جائز نہیں ہے۔ مرد کا مرد کے ساتھ اور عورت کا عورت کے ساتھ جو ہے وہ بدفعلی کرنا یہ جائز ہو جائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ایک طریقہ بنایا ہوا ہے کہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے عورت کو مرد کی تسکین کے لیے بنایا ہے۔ تو مرد عورت کے ساتھ اور عورت مرد کے ساتھ جو ہے وہ اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق جو ہے وہ تسکین کا سامان کرتے ہیں۔ لیکن اگر جو ہے وہ اس کو الٹ کر دیا جائے، مرد کے ساتھ عورت کے ساتھ جو ہے وہ پھر بدفعلی کریں گے، اور یہ بھی بالکل بھی درست نہیں ہے۔ ایک نقصان اس کا یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نکاح کا حکم عطا فرمایا ہے، اور علماء نے اس حوالے سے کافی تفصیل فرمائی ہے، اور فرمایا ہے کہ نکاح کا حکم دینے میں ایک مصلحت یہ بھی ہے کہ نسل انسانی کی بقا، انسانی نسل کو بچانا۔ جب نکاح ہوتا ہے تو نسل بڑھتی ہے، اگر نکاح ہونے بند ہو جائے تو نسل ختم ہو جائے گی۔ اور اگر مرد کے ساتھ نکاح کرے گا، عورت کے ساتھ نکاح کریں گی، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر اولاد نہیں ہوگی، نسل انسانی کا جو سلسلہ ہے یہ ختم ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے وراثت کے اندر مرد کا حصہ ڈبل رکھا ہے، عورت کا حصہ سنگل رکھا ہے۔ اگر کوئی عورت مرد بن جائے گی تو پھر اس کو بھی ڈبل حصہ دینا پڑے گا، اور اگر اسی طرح کوئی مرد عورت بن گیا تو اس کو سنگل حصہ دینا پڑے گا۔ یہ بھی اللہ تعالیٰ کے قانون کی خلاف ورزی کرنا ہے۔ اور اگر کسی بندے کے گھر میں خالی بیٹیاں ہی ہیں تو کوئی بھی جو بیٹی کھڑی ہو جائے اور کہے جی میں مرد والی فیلنگ محسوس کرتی ہوں لہذا میں مرد ہوں، اور وہ اپنے آپ کو رجسٹر کروا لیتی ہے، تو پاکستانی قانون کے مطابق تو پھر اس کو وہی مرد والا حصہ ملے گا۔ اس کے طبی جو نقصانات ہیں، طبی نقصان یہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے راستہ بنایا ہے مرد کا عورت کے ساتھ، عورت کا مرد کے ساتھ، یہ آپس میں تسکین کا سامان کر سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے نکاح کا ذریعہ رکھا ہوا ہے۔ اور اگر جو ہے مرد کے ساتھ بدفعلی کرے گا، عورت کے ساتھ بدفعلی کرے گی، تو اس میں کئی بیماری جنم لے سکتی ہیں، بالخصوص ایڈز کی بیماری جو ہے وہ بالخصوص یہ جنم لیتی ہے، اور یہ بہت ہی غلیظ قسم کی بیماری ہے۔ تو یہ جو ہے وہ قانون کسی طرح سے بھی درست نہیں ہے، ہم اس کی حوصلہ شکنی کرتے ہیں، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، اس کی جتنی مذمت کی جائے اتنی کم ہے، اور ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ وہ لوگ جو قانون پاس کرنا چاہتے ہیں یا وہ لوگ جو اس کی تائید کرتے ہیں، ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہدایت دے اور ہم سب کو بھی دین پہ چلنے کی توفیق دے۔